मूसा आख्या तुसी अकेलिया माल चरावल आया दे परदे विचों रो कर बोलिया शुएब नबी दियां जाया अल्लाह अगे हुंदा सी नाल ओ साडे ते साडा बाप प्यारा मूसा क्या हुण नहीं हुंदा थोड़ा बाप प्यारा लड़कियां आख्या सुन तू साथों मोमिन मुखलस नेका बाप साडे ते अज आई सख्त ज़ईफ बड़े पा अल्लाह जिन्ना भैणा दे वीर नहीं नेक वीर अता फरमा अल्लाह नबी मूसा अलैहि सलाम फरमांदे ने असी दोवें भैणा बकरियां चारीए ते वीर नहीं साडा कोई जो वीर ना हो फिर भैणा नु भी बाहर निकलना पैंदा ना ते दुआ करो अल्लाह रलवी बारिश ही पा दे जिन्ना दी भैणा दे वीर नहीं नेक वीर अता फरमा अल्लाह है कुल अलाका दुश्मन साडा ते पानी पीन नहीं देंदा इहो कसूर है बाप साडे दा वो इको ही रब पुजेंदा नबी मूसा अलैहि सलाम पानी पिला के ना भरा एक दरख्त सी उहदे थले खलो गए ते हाथ एवें चुक ले सुहान फकीर अल्लाह रोटी चाहिए भूख बड़ी लगी उतो आवाज आई तू रोटी मंगना रोटी पकाने वाली भी देंगे क्यों जी और जेड़ा हया है ना ये पैगंबरां दे नबियां दा जेवर हुंदा है नबी मूसा ने उन्हां नूं वेख्या नहीं हुण वो जो घर गईयां ते बकरियां रजियां वेखियां ना ते फरमाया पुत्र अज बकरियां बड़ियां रजियां ने फरमाया अब्बा जी एक कल्ला वाला मिल गया सी वो जेड़ा बोका 40 बंदे कढ़दे सन ना वो कल्ले मूसा ने कढ़ी छड़िया फरमाया जाओ पुत्र बुला के लियाओ हूं आई है फजा अतहु इहदाहुमा तमशी अलस्तहया जे हया बा हया औरत अल्लाह नु इन्नी पसंद है बा शर्म औरत इन्नी पसंद है कि अल्लाह ओदी टोर नु ओदी हया नु अपना कुरान बना के मुहम्मद ते नाजिल कर रहे हैं सुभान सुभान कालत इन्ना अभी यदु कली यज्जिया का अजरा मास कई तलना फलम्मा जा अहु वकस्सा अलैहिल कसस काल ला तखव नजौत मिनल कौम ज़ालिमीन एक दुआ चो टुर दी आई ऊपर तौर शर्म दे बाप मेरा तेनू सद बुलावे देंदा ही अजर करम दे जदों अगे लाके टुरी ना ते मूसा मगर हवा चलती सी पिल्ली नंगी हुई ना ते नबी मूसा ने बीबी तू पिछे हो जा मैं अगे होना ते तू पिछो रोड़ा मार के ना मैं राह दस दी जाई मैं उधर मुड़ता जावा पिल्ली ते नजर छुपाई अल्लाह मूसा अजर लेना ना चाहे पर भुख ने बहुत सताया
अगे लग टुरया मूसा मगर बीबी सदाया अल्लाह सादियां पावां भैणा नूं वी ओ हया अता करे जिहड़ी अल्लाह ने इस लड़की नूं हया दित्ता सुभान वल्लज़ीन हुमली फरूजिहिम हाफिज़ून जग्गां दे पीर रब दे हबीब अलैहि सलातु वस्सलाम इन्ने बाहिया इन्ने बा शर्म ने आका फरमांदे ने मेरी उम्मत दियो बेटियो अपने रूहानी बाप को भी मसला पूछो ते पर्दे तो पीछे पूछिया करो। नबी देख सहाबी ने हजरत अबू मरसद गनवी रजी अल्लाह ये आए ना ये कहन लगे अल्लाह अल्लाह रसूल कलमा पढ़ांगा लेकिन ओदी शर्त एक है कलमा पढ़ांगा जरूर लेकिन ओदी शर्त एक शर्त है वो शर्त की है भाई चोरी करना चाहना चोरी ते जे चोरी करवा के कलमा पढ़ा सकते हो तो फिर ठीक है। सियाबाद ने सानू बड़ा गुस्सा जड़िया भी अजीब गल हजरत अबू मरसद रजी अल्लाह ताला अन्हो ने जदो इस्लाम कबूल कीता उदों दी गल लगा दस आपने फरमाया भी मरसद तू कलमा पढ़ लै असी तेरे को चोरी भी करावांगे चोरी दे विच रब को जन्नत भी लै लेंगे। कलमा पढ़िया मुसलमान हो गया एक दिन आका फरमाते ने मक्के वाले काफरा ने ना मुसलमाना नु अपने घर च कैद किया जिहड़ा उन्हें कैदियों च कैदी लाएगा ना मैं मुहम्मद उन्हें जन्नत की बिशारत दे दूंगा। ये कहन लगे अल्लाह रसूल मैं एक काम करांगा फरमाया वेख लई आंदा अल्लाह रसूल मैं धनी बड़ा इस काम का मैं पूरा समान सिर ते बन के रख ला पिछे पूरा पिंड दौड़ दौड़ के मर जाए मैं नहीं कभी फड़िया गया। अच्छा फिर घर जा मशुरा कर ल अपनी बीवी ने अल्लाह ली अज तो जन्नत नबी की अदालत चो मुहत ही लभदी है जेडे काम की लोड़ पहलू मैं काम जहलीए च करना सा ना ओदी लोड़ इस्लाम च पै गई है ते हुण नाले चोरी का झस पूरा होना नाले जन्नत लभनी अल्लाह गया जाके उमरा किया दिने वेख्या किथे किथे कैदी रात नूं छाल मारी दो चार मिले मक्के तो बाहर कढ के बेड़ियां तोड़ियां चलो भाई तुसी मदीने दूजे दिन फिर कोई तीन चार मिले सत कु दिन लगे मक्का वेला हो गया कहण लगे ओह केड़ा बंदा है ओह जिहड़ा मक्का ही वेला कर छड़न लगा है सानू पता भी नहीं लगता कहते ने हतीम के अंदर ना रहमत के परनाले थले बह के मैं सारा दिन तस्वीर फेरनी अल्लाह अल्लाह करना किसी नूं नहीं सी पता भी सूफी काम पांडे गल समझ आ कई सूफी होंगे ना अंदरों अंदर ही काम पाई जाते उत्तों बड़े माशाला रुमाल रखे होंगे आंद ने आखिरी दिन सी मैं क्या हूं भी घर वेला हो गया भी हो गया भी हो गया ते रह केड़ा गया ए सोचन ही डिया चानी रात सी बिल्डिंग सी उची सारी ओदे साए च खलोता ते एक बीबी आ गई जिहदा नाम है नाक कहण लगी अंता मरसद ए बीबी ओ सी जिहदे नाल मरसद दे तल्लुकात सन जो अजे मुसलमान नहीं सन होए ते घर आन के रातां गुजारदे सन ए इवें समझो कि अबू मरसद दी महबूबा सी ते बड़ा प्यार सी इहदे नाल आन गया दी अंता मरसद वे तू मरसद है नीवी पाई वे एक दफा मेरे चेहरे ते वेखते सही मैं तेनू कहिंदी कुछ नहीं फिर नीवी पाई वे वेंदा नहीं आ सूफी कदों दा हो गया वेखते सही हाय रात दा नेरा तनहाई रात दी ते अबू मरसद की आंदे ने बीबी इन्हां अखां ने हुसने मुहम्मद नू तक लिया इन्हां अखां च होर कोई हुसन जचदा ही नहीं अल्लाह ते जिदा कलमा पढ़िया ना उन्हें गैर वाल अख चुक के वेखन तो मना कर दिता आंदी छड कि गलां पे चला मेरे नाल रात गुजार मेरे घर दे विच ठंड बड़ी कहन लगा ना हुण तेरे राह होर ने मेरे राह होर उन्हें कहा रौला पा देंगी मक्के वाले जरा मक्का वेला करशन लगा अबू मरसद ही है पता मैं यही है तू ही कीता सारा कोई मैं तेनू जाननी हाँ आंदा पा दे रौला उन्हें कहा वेखी लोकी ताक च ने उन्हें कहा पा दे रौला तेरी गल नहीं पूरी हो सकती बंदे सत अठ लगे मरसद अगे अगे बंदे पिछे पिछे थानू पता मौलवी दौड़िया एडी छेती फड़िया भी नहीं जाता बोलते नहीं
अगे टोया है टोए चो ने छाल मार दी थी टोया लगा ना टप्पण टप्पिया ने गया टोए च डिग पे ये सात अठ बंदे टोए के किनारे खड़े ने ते मरसे टोए च बैठा नजर ही नहीं आ रहा सुहान एवं नबी की सकी चाची आका नू मारन वास्ते आई हरम च अबू बकर वाल वेंदी अबू बकर नजर आउंदे ने आका वाल वेंदी आका नजर ही नहीं आउंदी उथे पीर बैठा चाची नू नजर नहीं आ रहा इथे पीर दा मुरीद टोए च बैठा काफरा नू नजर नहीं आ रहा इन्हां सत्तां ने पेशाब करना शुरू कर दिता टोए च आंदे ने पेशाब मेरे ते पिया मैं उठिया ना मैं क्या उठ पिया ये अठ दस बंदे ने ना मार मार के मैनू तू कर छड़ना उठिया जाके चले गए मैं कपड़े जाके चश्मे ते तोते नाता साफ होया ओई कोई सूर सी उन्हों मैं निचोड़ के पा लिया ते पा के जेड़े रह गए वो भी लैके मदीने चौना मैं कहना महबूब जी तुसी फरमाया सी जेड़ा कैदी ले आएगा मैं उन्हों जन्नत दी बिशारत दियांगा महबूबा कैदी खिलार के गिण भी लै ते रब कोलो इनिया जन्नत भी लै दे वेखो किन्ना शर्मो हया पै करे पहलू जिंदगी की है हुण की है औरत बुराई की दावत दे रही है ते उस पासे जा ही नहीं रहा नबी यूसुफ नु दावत दिती उन्हें भी हां नहीं की थी नौजवानों जवानी एवं नहीं होनी चाहिए गुजर जानी है ये दो चार दिन का ही हेर फेर नबी यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने काला माज अल्लाह बाद मुहद्दिसी ने लिखा लौला अर्रा बुरहान यानी कि अल्लाह ने दलील विखाई वो की सी नजर पे आ याकूब पैगंबर ते मुंह विच उंगली पाई नाल इशारिया मना करेंदा ते देंदा हाल दोहाई मना कीता सी तेनू ख्वाब न दसी ऐ फरजंदा तेनू इस गलों अज पई है जुदाई ते फेर ना मिलिया मैनू अल्लाह अकबर नौजवानों इवें दी जवानी गुजार जाओ जिवें नबी यूसुफ ने गुजारी ते फिर जिहड़ा अल्लाह दा हया करदा है ना अल्लाह हुण की करां फरमाया दौड़ना तेरा काम है ते ताले तोड़ना मेरा काम है तू सतवी कोठरी च मेरा ध्यान रखा मैं सतवें अरश ते तेरा ध्यान रखा है ने ओ बाहया लोग बाशर्म वल्लजीन हुम ली फुरूजिहिम हाफिजून नबी दे सहाबा ने यमन ते हमला कीता उथो एक बीबी गिरफ्तार करके ले आए इस बीबी का ना है सफाहा अदी दी पैने हातम ताई दी बेटी है जदो आई है तेदा सिर नंगा है पैगंबर दे सामने आउंदी है ते मेरे पैगंबर ने एदे नंगे सिर ते अपनी कंबल पाक मुजम्मल चादर दे दीती इहनू आंदे जे पीर ऐ जे साडा पीर साडा लोगों के पीर कि फेसबुक से रोज किसी बाबे नू बीबियां चित्र फेर दिया होंदियां वो जिन्ना चिर फड़िया ना जाए असली जो फड़ के फिर नकली इस तरह ही है ना बोलते नहीं ये बावा च लैके बीबिया नचण डे ते वो जे बगैरत जो बंदा मुशरक हुंदा ना उहदी वैसे गैरत वैसे ही मर जाती इन्हां दरबारां दे उत्ते की हो रहे हाँ पिछे जे एक बीबी आई सी उन्हें कहा मैं अली हजवेरी के दरबार से आई सा अपने माँ बाप ना ते मैनू के अलहदा कर लिया मैनू चुके लै गए बेहोशी कर दिता मैनू जाके के वेच छड़िया ते अल्लाह का वास्ता दे के नहीं है मेरे माँ बाप का किसी पता हो या मैनू कोई पहचानता हो मैनू अपने अम्मी अबू का घर दस दे जदों इंसान इवें दे काम करे अल्लाह की इज्जत और गैरत नू ना देखे फिर अल्लाह उस इंसान दे उत्ते अपना गजब बड़ा भैड़ा नाजल कर दे मेरे भाईओ आ नबी दे सहाबा आए ने जवान बेटी नू लैके आए ने और सफाहा बड़ी जवान सी बड़ी खूबसूरत औरत सी आपने एदे सिर नू ढकिया सहाबा कहण लगे अल्लाह रसूल कंबल पाक मुजम्मल चादर है तो तुसी एक यहूदी दे ईसाई दी औरत दे उत्ते दे दित्ती है फरमाया मेरी अदालत च बेटी ईसाई दी होए या यहूदी दी होए मजूसी दी होए मुसलमान दी होए सारे दी इज्जत सांझी ही
آپ نے مسجد نبوی دے اندر ایک خیمہ قائم کیتا، او دے اندر اینو قید کر دیتا، بلال دی اذان سنی، نبی پاک دا قرآن سنیا تے کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گئے۔ جو ان کی آندھی اللہ رسول مینو نا میرے بھائی کو پہنچاؤ، انہوں میں کہاں جا کے کتنے لکدا پھرنا ہے، کائنات دے سارے سکون تے اللہ نے محمد دیاں جتیاں رکھ دیتے۔ آپ فرما دے نے ادھروں کو قافلہ آئے گا نا وہ تیر پہ گیا، دیکھو کی آندھی ہے اللہ رسول منو کہے قافلے تے یقین نہیں، جنہ تیرے انہ فقیران تے یقین ہے، جنہ شرم و حیا دا پیکر اللہ نے انہوں بنایا نا، اتنا شرم و حیا دا پیکر کائنات میں کوئی بندہ نہیں ویکھیا، اے ہی منو چھڈ کے آن گے۔ سمانے سفر بنے ہیں، شام دے جنگل دے قریب پہنچے، ادی آندا ہے دورو ویندا ہے، اے جڑی سواری تے سوار تے میری ماں جمی پہن صفا ہے جنوں میں بھول کے یمن چیتے آ گیا سا، اگو وانڈی آندا ہے پہن نو اٹھنی تو اتاردا ہے، آندا ہے پہنا باقی گلاں بعد چ کراں گے، گلے شکوے بعد چ ہون گے، اینے دن مدینے رہ کے آئی ہے، مینوں دس تیریاں عزتاں دا کی حال ہے، ایڈے ایڈے جوانا نا سفر کر کے آئی ہے، تے رات دن جنگلاں چ گزارے نہیں، مینوں دس تیریاں عزتاں وی بچیاں نے کہ نہیں، ہن وہ لوکو عیسائی دی پہن یا یہودی دی پہن کی کہہ رہی ہے، آندی ہے ویرا او عزت تے تیرے گھر دی چار دیواری چ نہیں ملی، جیڑی عزت میں محمد دیاں جتیاں چ پا کے آئی ہاں، او حیا میں تیری اکھاں چ نہیں ویکھیا، جیڑا حیا میں محمد دے یاراں دی اکھاں چ ویکھیا۔ سن وے ویرا اے جڑے وانگ فقیراں نال میرے نی آئے، پیری چپلیاں کھجی والیاں تے ٹاٹ گلاں وچ پائے، بوریاں دیاں لک چادراں والیاں تے ڈبا نو دے کے اڑونگے، ادی پنی تک چادراں لٹکن تے گٹے دسن پے ننگے، بیڑیاں دے تھاں کنڈے ٹونگے ہاتھ وچ پکڑے آسے، ہولی ہولی قدم زمین تے نہیں رکھ دے نہیں ویندے آسے پاسے، سر تے ٹوپیاں جڑیاں ہویاں تے پرزے پرزے لیراں، چہرے چن بدر جا چمکن پر حالت وانگ فقیراں، متھیاں وچ محراب نشانی تے داڑیاں سینے کجل، موہ ذکر خدا دا بولن نہ اکڑ نہ رجل، اے لے گئے سی مینوں لے آئے نہیں مینوں، اے ایڈے نہیں بولے بالے، اکھ چا اے نانیوں تکیا اے ایڈے نہیں کرما والے، وے ویرا تو کی اینا دیا صفتاں سننا ویخ اینا دا چالا، ویکھن والا ہی اکو پیر اینا دا جدا نام محمد آلہ، اس واسطے اپنی نظر چ جوانو حیا پیدا کرو۔ میری ماں بہنوں بیٹیو، نبی علیہ السلام کو ایک عورت آئی ہاں کہندی اللہ رسول منو مرگی دا دورہ پیندا ہے، دعا کرو اللہ شفا دے، آپ نے فرمایا شفا لینی ہے جنت، فرمایا اللہ رسول جنت مل جائے گی، فرمایا ضمانت میں دینا صبر تو کر لے، ہاں دی اللہ رسول ٹھیک ہے میں صبر کراں گی، فرمایا جنت دی ضمانت میں محمد دے دینا، وہ چلی گئی اگو پھر واپس آئی، ہاندی اللہ رسول ایک دعا کر دیو نا جدو منو دورہ پینڈا میرا ستر ننگا ہو جاتا میں بے پرد ہو جانی ہے، بی بیو ویکھو اس عورت نو کنا فکر ہے، اللہ رسول میرا حیا کھل جاؤں گا، دعا کرو میں بے پرد نہ ہوں، آقا فرما دینے میں دعا کر دینا، صحابی آندے نے پھر انو ڈگیاں بھی گلیاں جو ویکھیا لیکن مرگی دے دورانے دا چہرہ کدی ننگا نہیں سی ویکھیا،
حضرت عبداللہ بن عباس فرماندے نے ایک بندے نو بھائی او تینو جنتی عورت وکھاواں کہن لگ کیوں نہیں فرمایا او جڑی کالی جی عورت جان رہی ہے ایدی جنت دی ضمانت محمد نے زبان نبوت چوں دتی ہے اے تے جنتی ہون دی شک کوئی نہیں سانو بھی چاہیے نا اپنی بیٹیاں نو اپنی بہو نو اپنی ماوا بہنا نو باپ پرد لے کے باہر نکلی تے جڑا بندہ بے پرد لے کے نکلتا وہ دیوس ہے دیوس نو 500 میل تک جنت دی خوشبو نہیں آئے گی ایک گوشت لے کے آنے 2-2.5 کلو تے آنے اخبار چ لپیٹ کے دے 2-2.5 من دا گوشت ایویں لگا پھر اینو لپیٹن دی لوڑ کوئی نہیں عورتاں اپنے خامد واسطے گھر چ کوئی پردہ نہیں گھر دے اندر کوئی بناؤ شنگار نہیں بازار جانا ہے بناؤ شنگار کر کے جانا ہے پھر آدھی نے لو جی دکاندار سانو بٹ بٹ تک دے نے آنے پاڑ پاڑ کے ویندے نے مجھے سبھی کہتے ہیں کہ نیچی رکھ نگاہ اپنی انہیں کوئی نہیں کہتا نہ نکلو یوں ایا ہو کر میری ماؤں بہنوں اپنے گھر دی چار دیواری چو نکلو اپنے جسم نو ٹام کے نکلو اپنے جسم نو چھپا کے نکلو پھر اللہ دیا رحمتاں دے نزول ویکھی کیویں ہوندے نے تے جڑی عورت بے پرد گھروں باہر نکلدی ہے جب تک وہ واپس نہیں نہ ہوندی اللہ دے فرشتے اودے اُتے لانتا پاندے رہندے اللہ تعالی سانو عمل دی توفیق دے واخر دعوانا ان الحمدللہ الحمدللہ رب العالمین ولا متقین استغفر الله السلام علی عباد الرسول اللهم صل علی محمد و علی محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات هذه بالباس رب الناس وشفي عند شافي لا شفاء الا شفاءك شفاء لا يغادر سقما ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات اللہ جتنے مسلمان بیمار نے صحت عطا فرما